स्टोरी चैनल 786 देखने वाले तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। रुपेंजल। एक दफ़ा का जिक्र है, एक बहुत दूर जंगल में एक उदास चुड़ैल रहा करती थी। इसकी उदासी की वजह ये थी कि इसकी कोई औलाद ना थी। वो चाहती थी कि इसकी कोई औलाद हो और वो उसे अपनी सारी जादुई ताकतें दे। फिर एक दिन इसने सोचा कि पास के गांव में अब जो भी लड़की पैदा होगी वो उसे छुपा कर ले जाएगी और कहीं दूर ले जाकर अपनी बेटी बनाकर पालेगी, उसे बुराई का जादू सिखाएगी और फिर वो पूरी दुनिया पर कब्जा करेगी। उसी जंगल के पास एक बहुत ही खूबसूरत घर था, जहाँ दो मियाँ बीवी रहते थे, जो खेती बाड़ी करके अपना घर चलाते थे। एक दिन उसकी बीवी ने उसे बताया कि वो बाप बनने वाला है, तो वो आदमी बहुत खुश हुआ। कुछ दिनों बाद वो औरत बहुत बीमार हो गई। जैसे जैसे दिन गुजरते गए उसकी कमज़ोरी बढ़ती गई। डॉक्टर ने कहा कि अगर जल्दी वो सेहतयाब ना हुई तो वो बच्चा खो देगी। उसके शोहर ने अपनी पूरी कोशिश की कि वो जल्दी ठीक हो जाए, मगर इसकी तबीयत में कोई तब्दीली नहीं आई। जब वो आखिरी डॉक्टर के पास गया तो उसने बताया कि सिर्फ एक ही रास्ता है जिससे उसकी बीवी सेहतयाब हो सकती है। डॉक्टर ने बताया कि जंगल में एक जादूगरनी औरत रहती है, इसके पास इसका इलाज है, तुम उसके पास चले जाओ। आदमी ने बहुत सोचा, फिर आखिरकार उस आदमी ने डर को एक तरफ रखा और उस जादूगरनी के घर चला गया। आदमी ने दरवाज़ा खटखटाया। जादूगरनी ने दरवाज़ा खोला और आने की वजह पूछी। आदमी बोला, मेरी बीवी बीमार है, उसको बच्चा होने वाला है। मुझे किसी ने बताया कि तुम वाहिद हो जिसके पास इस मसले का हल है। क्या तुम मेरी मदद करोगी? पहले तो जादूगरनी ने मना कर दिया, फिर बहुत इसरार के बाद चुड़ैल ने कुछ सोचा और उसकी मदद करना चाहिए। फिर चुड़ैल ने उसे एक पौधे के कुछ पत्ते दिए और कहा कि अपनी बीवी को रोज़ एक पत्ता खिलाना, तो वो जल्द ठीक हो जाएगी। आदमी वो पत्ते लेकर खुशी खुशी घर वापस लौट आया और अपनी बीवी को वो पत्ते दिए और सारी बात बताई। उसकी बीवी बहुत खुश हुई। फिर वो रोज़ एक पत्ता खाने लगी। अब वो औरत पहले से थोड़ा बेहतर महसूस कर रही थी, लेकिन वो पत्ते जो चुड़ैल ने दिए थे कुछ दिनों बाद ही ख़त्म हो गए। उस औरत की तबीयत दोबारा से बिगड़ने लगी। वो आदमी बहुत परेशान हुआ कि अब वो क्या करे। उसके पास और कोई रास्ता नहीं था। वो दोबारा से इस चुड़ैल के पास गया। उस चुड़ैल को भी उम्मीद थी कि वो दोबारा ज़रूर आएगा। चुड़ैल ने इस बार आदमी को कुछ बीज दिए और कहा कि जाओ और इन बीजों को अपने बाग में उगा देना, फिर वही पत्ते निकल आएंगे और रोज़ एक पत्ता खाना, जिससे तुम्हारी बीवी ठीक हो जाएगी। लेकिन मेरी एक शर्त है, अगर तुम मेरी शर्त पूरी करोगे तो मैं फिर ही तुम्हें ये बीज दूंगी। आदमी ने पूछा, शर्त क्या है? तो चुड़ैल ने बताया, अगर तुम लोगों के यहाँ लड़की हुई तो तुम उसे मुझे दे दोगे। आदमी ने शर्त मानने से साफ इनकार कर दिया और बीज वापस कर दिए। चुड़ैल को बहुत गुस्सा आया। इसने गुस्से से उस आदमी के मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया। आदमी खामोशी से घर वापस आ गया। फिर कुछ दिन गुजर गए। उसकी बीवी और उसके बच्चे की जान खतरे में पड़ गई। वो बहुत परेशान था, पर वो किसी को कुछ नहीं बता सकता था। उस आदमी की नींद उड़ गई थी। आखिरकार उसने सोचा कि वो चुड़ैल की बात मान लेगा। फिर वो उसके घर गया। उसने चुड़ैल से बीज लिए और घर वापस आ गया। फिर उसने वो बीज अपने बाग में लगाए। 2 दिनों बाद ही उन बीजों से पत्ते उगाए। उसके शोहर ने उसे पत्ते खिलाने में मदद की। जैसे जैसे दिन गुजरते गए उसकी बीवी सेहतयाब होने लगी। वो पूरी तरह से ठीक हो गई और उनके घर एक खूबसूरत बेटी पैदा हुई। लेकिन उसका शोहर अब बहुत उदास था। उसी दिन बादशाह के घर भी बेटा पैदा हुआ और बादशाह ने खुशी में महल में बहुत बड़ी पार्टी रखी। बादशाह बहुत खुश था
کہ اس کے بعد اس کا بیٹا تھا جو تخت اور محل کو سنبھال سکتا تھا۔ سب لوگ بادشاہ اور ملکہ سے بہت پیار کرتے تھے۔ سب لوگ جب پارٹی میں چلے گئے تو چڑیل ان کے گھر آ گئی۔ چڑیل نے آدمی کو اپنی شرط یاد کروائی اور ان سے اس کی بیٹی چھین لی۔ اس کی بیوی اور وہ رونے لگے۔ چڑیل نے وضاحت کی کہ میں اسے اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی، اور وہ چلی گئی۔ چڑیل نے اس بچی کا نام روپینزل رکھا اور جنگل میں ایک بہت اونچا ٹاور بنوایا جس میں چڑیل نے اس بچی کی پرورش کی۔ اس چڑیل کو اپنی ماں سمجھ کر روپینزل نے کئی سال اس ٹاور میں گزار دیے۔ دن میں وہ ٹاور کے نیچے جاتی اور کھیلتی، رات ہوتے ہی وہ واپس اپنے کمرے میں آ جاتی۔ چڑیل نے روپینزل کے لمبے بال کبھی نہیں کاٹے تھے۔ وہ اس کے بال روزانہ برش کرتی تھی اور روپینزل کو بھی یہ بات بہت پسند تھی۔ سال گزر گئے، روپینزل بڑی ہوتی گئی، اب وہ ایک جوان لڑکی ہو گئی تھی۔ ایک دن چڑیل نے روپینزل کو ٹاور کے باہر سے آواز دی اور کہا، روپینزل، اپنے بال نیچے پھینکو۔ روپینزل نے اپنے بال نیچے پھینکے تو چڑیل یہ دیکھ کر بہت خوش ہوئی کہ وہ روپینزل کے بالوں سے اوپر چڑھ سکتی ہے اور ٹاور سے نیچے آ سکتی ہے۔ اس کے بعد چڑیل سیڑھیوں سے اوپر گئی اور روپینزل کے کمرے میں آئی اور کچھ جادوئی الفاظ بولنے لگی، جس سے اچانک سیڑھیاں غائب ہونے لگی۔ پھر چڑیل زور زور سے ہنسی اور روپینزل سے کہا، اب تم کبھی بھی باہر نہیں جا سکتی، باہر کی دنیا بہت خراب ہے۔ یہ سب دیکھ کر روپینزل بہت ڈر گئی۔ چڑیل روپینزل کے بالوں کی مدد سے نیچے آئی اور چلی گئی۔ روپینزل اپنا پورا دن گاتے ہوئے اور چڑیوں سے بات کرتے ہوئے گزار دیتی تھی۔ دوسری طرف بادشاہ کا بیٹا جو کہ روپینزل کے ساتھ ہی پیدا ہوا تھا، وہ بھی اب جوان ہو چکا تھا۔ بادشاہ اب یہی چاہتا تھا کہ اس کا بیٹا شادی کر لے اور اس کی جگہ سنبھالے۔ شہزادے کو بہت سی لڑکیاں اور شہزادیاں دکھائی گئیں، پر اسے ان میں سے کوئی بھی پسند نہ آئی۔ پھر ایک دن اچانک شہزادہ جنگل میں شکار کے لیے گیا تو اسے بہت ہی خوبصورت آواز گنگناتے ہوئے سنائی دی۔ شہزادے نے ذرا غور کیا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ آواز ٹاور کے اوپر سے آ رہی ہے۔ شہزادے نے غور سے دیکھا تو ٹاور کے اوپر ایک خوبصورت لڑکی بہت ہی خوبصورت آواز میں کچھ گنگنا رہی تھی۔ کچھ دیر وہ یوں ہی اسے دیکھتا رہا، پھر اچانک اسے کسی کے آنے کی آہٹ سنائی دی تو وہ جلدی سے چھپ گیا۔ چڑیل ٹاور کے پاس آئی، اس نے آواز لگائی، روپینزل، اپنے بال نیچے پھینکو۔ چڑیل ان بالوں کی مدد سے اوپر چڑھ گئی۔ شہزادہ یہ سب دیکھ کر بہت حیران ہوا اور کہا، اچھا تو اس لڑکی کا نام روپینزل ہے۔ پھر کچھ دن ایسا ہی چلتا رہا۔ شہزادہ روز وہاں آتا اور چھپ کر چڑیل کو ٹاور کے اوپر آتے اور پھر نیچے جاتے دیکھتا۔ پھر ایک دن جب چڑیل چلی گئی تو شہزادہ ٹاور کے پاس آیا اور روپینزل کو آواز دی۔ روپینزل نے کسی لڑکے کی آواز سنی تو وہ گھبرا گئی۔ پھر اس نے نیچے دیکھا۔ روپینزل نے پوچھا، آپ کون ہیں اور آپ کو میرا نام کیسے پتا؟ شہزادہ بولا، میں شہر کا بادشاہ ہوں، میں نے تمہاری آواز سنی ہے، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ روپینزل نے کہا، میں آپ سے بات نہیں کر سکتی، آپ جائیں یہاں سے۔ شہزادے نے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا، اپنے بال نیچے پھینکو اور مجھے اوپر آنے دو۔ روپینزل نے کچھ دیر سوچا اور پھر اپنے بال نیچے پھینکے۔ شہزادہ ٹاور پر ان بالوں کی مدد سے چڑھ گیا۔ روپینزل شہزادے کو دیکھ کر بہت گھبرائی۔ پھر شہزادے نے تصدیق کی کہ میں آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ پھر شہزادے نے اپنے بارے میں ساری بات بتائی اور روپینزل سے اس کے بارے میں پوچھا تو روپینزل نے کہا کہ میری ماں نے مجھے کہا ہے باہر بہت برے لوگ ہیں، اسی لیے تم باہر نہیں جا سکتی۔ شہزادے نے کہا، جہاں برے لوگ ہیں وہاں اچھے لوگ بھی ہیں، پر باہر کبھی نہیں جانے دینا، یہ تو ایک فضول سی بات ہے۔ شہزادے نے روپینزل کو باہر کی دنیا کے بارے میں بتایا تو روپینزل باہر کی دنیا دیکھنے کے لیے بے چین ہوئی۔ پھر آخر اس نے فیصلہ کیا کہ وہ یہاں سے بھاگ جائے گی۔ پھر اسی رات جب چڑیل واپس آئی تو اس نے دیکھا کہ روپینزل کے بال پہلے ہی
टावर से बाहर लटक रहे हैं तो वो समझी कि रुपेंजल ने उसे दूर से आते देख लिया होगा और फिर इसीलिए उसने बाल नीचे गिराए होंगे। चुड़ैल बालों की मदद से टावर के ऊपर चढ़ गई। जब वो रुपेंजल के कमरे में आई तो उसे रुपेंजल कहीं दिखाई नहीं दी और वो उसी वक्त समझ गई कि रुपेंजल भाग गई है। उसे बहुत गुस्सा आया और वो जोर जोर से चिल्लाने लगी। रुपेंजल ने शहजादे के कहने पर अपने बाल काटे और एक जगह बांध दिए, बाकी बाल नीचे लटकाए और वो इन बालों की मदद से नीचे आ गए। फिर शहजादा रुपेंजल को लेकर इस जंगल से बाहर निकल गया और वो दोनों आखिरकार महल पहुंच गए। अपने साथ रुपेंजल को लेकर शहजादा बादशाह के पास आया और अपने वालिद को सेहतयाब देखकर बहुत खुश हुआ और अपने वालिद से पूछा, आप ठीक हो गए? मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन ये कैसे हुआ? तो मलका ने सारी बात बताई कि जंगल के पास गांव में एक बूढ़े मियाँ बीवी रहते हैं। उन्होंने कुछ जादुई पत्ते दिए थे, इससे तुम्हारे वालिद सेहतयाब हुए। और इस पत्ते का नाम क्या था? उसकी माँ सोचने लगी और अचानक बोली, रुपेंजल। ये नाम सुनकर दोनों चौंक गए। शहजादे ने पूछा, रुपेंजल? शहजादा बहुत हैरान हुआ और अपने वालिद और वालदा से पूरी कहानी सुनाने के लिए कहा। बादशाह ने बताया कि उन्होंने अपनी दुखी दास्तान हमें सुनाई कि कैसे चुड़ैल ने इनसे इनकी बच्ची छीन ली थी। ये बात सुनकर रुपेंजल ने उनसे मिलने की जिद की तो शहजादा और रुपेंजल उनसे मिलने गए। जैसे ही उसकी बूढ़ी माँ ने रुपेंजल को देखा तो वो पहचान गई कि ये मेरी बेटी है। उसने जल्दी से रुपेंजल को गले लगा लिया और बहुत रोई। फिर उन्होंने रुपेंजल और शहजादे को अपनी सारी कहानी सुनाई। रुपेंजल बहुत खुश हुई क्योंकि वो अपने असली वालिदैन के पास वापस आ गई थी। कुछ दिनों बाद शहजादे और रुपेंजल की शादी हो गई और सब खुशी खुशी जिंदगी गुजारने लगे।